अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल मूड फ्रेशर। आप सुन रहे हैं खाली घर उर्दू नावल। ये एक जिन की कहानी है जो एक हसीन लड़की के इश्क में मुब्तला हो गया था और उस पर अपना तसल्लुत जमाए बैठा था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक ज़रूर करें और तमाम एपिसोड्स की अपडेट के लिए मूड फ्रेशर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। चलें सुनते हैं इसकी नेक्स्ट एपिसोड। अम्मी 100 बेवकूफ़ नहीं अक्लमंद कहिए, नीलम ने हंसते हुए कहा। नीलम को हंसता हुआ देख कर वाजिदा उसे बगूर देखने लगी। उसने एक अरसे के बाद अपनी बेटी के चेहरे पर हंसी देखी थी। वाजिदा ने उसकी पेशानी चूम कर गले से लगाया, फिर दिल ही दिल में नीलम के वक्त अच्छे होने की ढेरों दुआएं कर डाली। लेकिन उसके वक्त अच्छे ना हुए, उसकी तकदीर ना बदली, किस्मत अच्छी ना हुई। 4 माह बाद नीलम की अकबर से शादी हो गई। ये थे वो हालात और वाक़यात जिनसे फ़याज़, वाजिदा और नीलम गुजरे थे। फ़याज़ ने अब कोई बात ना छुपाई थी, बल्कि हर बात तफसील से बता दी थी। सब लोग इन वाक़यात को बड़ी तवज्जो, हैरत और दिलचस्पी से सुन रहे थे। जब फ़याज़ ने अपनी दास्तान ख़त्म की तो महफ़िल पर सन्नाटा तारी हो गया। कुछ देर तक किसी ने किसी से बात न की। हर शख्स अपनी जगह सिसजदा रह गया था। फुरकान मामू ने दीवार गिर घड़ी पर नज़र डाली। इस वक्त रात के ठीक 12 बज रहे थे। कमरे में इस कदर सन्नाटा था कि घड़ी की टिक टिक साफ सुनाई दे रही थी। अचानक ये टिक टिक बंद हो गई। घड़ी का पेंडुलम साकत हो गया, यूं जैसे वक्त ठहर गया हो। सर्दी में यकायक इजाफा हो गया था। हर शख्स अपनी जगह बैठा अंदर ही अंदर लरज़ रहा था। सारे वाक़यात सुनकर साबरा अपने जज्बात पर काबू न रख सकी। वो मुंह पर हाथ रखकर ज़ोर ज़ोर से सिसकियां भरने लगी। उसे रोता देखकर वाजिदा भी चुप न रह सकी। वो भी ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। वाजिदा की रोने की आवाज़ सुनकर साबरा ने अपने चेहरे से हाथ हटाया और अपने बहते हुए आंसुओं को अपने दुपट्टे से झटके से साफ किया और वाजिदा को गुस्से से देखते हुए बोली, तुम क्यों रो रही हो? साबरा, मुझे माफ़ कर दो। वाजिदा ने उसे आंसू भरी आंखों से देखा। तुम्हें माफ़ कर दूं? साबरा ने अपने होंठ सख्ती से भींचते हुए कहा। इतना कुछ हो गया और तुमने हमें हवा भी ना लगने दी। साबरा, तुम्हें अगर हम बता भी देते तो उससे तुम्हें क्या फ़र्क पड़ता? तुम्हें ऐसी बातों पर कब यकीन है? वाजिदा ने कहा। हाँ, जिन भूतों को मैं बिल्कुल नहीं मानती। मुझे वाकई इस बात से कोई फ़र्क ना पड़ता, लेकिन अपनी बहन होने के नाते तुम्हारा फ़र्ज़ था कि एक एक बात हमें साफ साफ बता देती। तुमने हमसे वो राज भी छुपाए रखा कि नीलम तुम्हारी बेटी नहीं है। चलो, जिन भूतों के बारे में तुम मुझे बता देती तो बकौल तुम्हारे मुझे कोई फ़र्क ना पड़ता, लेकिन अगर मुझे शादी से पहले ये मालूम हो जाता कि नीलम मांगे का उजाला है तो मैं अपने बेटे की हरगिज़ शादी ना करती। ख़ानदान की क्या लड़कियां मर गई हैं जो मैं एक मुलाजिम की लड़की को बहू बनाकर अपने ख़ानदान को खामखा बट्टा लगा लेती। तुमने बहुत बुरा किया है वाजिदा मेरे साथ, मैं तुम्हें कभी ना बख्शूंगी। ये कहकर साबरा गुस्से से उठने लगी। मामू फुरकान, जो इन दोनों की बातों को बड़े सब्र से सुन रहे थे, खामोश तमाशाई न रह सके। वो जानते थे कि वाजिदा ने नीलम के बारे में धोखे में रखकर उन लोगों पर बड़ा जुल्म किया था, लेकिन वो इन लोगों में से थे जिन्होंने सिर्फ माफ़ करना सीखा था, बिगड़ी हुई बात को बनाना सीखा था। साबरा, बैठो, मामू फुरकान ने नरमी से कहा। नहीं मामू, अब मैं नहीं बैठूंगी, मुझे नींद आ रही है। ये कहकर वो खड़ी हो गई। तुम्हें वाकई नींद आ रही है? मामू ने हंसकर कहा। मेरा तो ख्याल है कि तुम्हारी नींद कोसों दूर भाग गई होगी। वैसे इन लोगों ने काम तो ऐसे ही किए हैं, साबरा ने गुस्से से कहा। साबरा, मैं एक बात जानता हूँ कि अगर तुम वाजिदा की जगह होती तो तुम भी शायद यही करती।
ना मामू, ये ना कहें, साबरा ने खफगी से कहा। मैं हरगिज ऐसा ना करती। अव्वल तो मैं किसी और की औलाद को गोद लेती ही नहीं। अगर लेती तो दुनिया वालों को या कम अज़ कम लड़की के ससुराल वालों को ज़रूर उससे आगाह कर देती। मामू, ये तो सरेहन धोखा है। साबरा, ऐसा ना कहो, अब तो सारी बातें तुम्हारे सामने आ गई हैं। ये लोग अपनी इस हरकत पर नादम भी हैं। तुमसे वाजिदा ने माफ़ी भी मांग ली है। मेरे ख्याल में तुम्हें माफ़ कर देना चाहिए। आप नहीं जानते मामू कि मेरे दिल में कैसी आग लगी है। उसने मेरी सगी बहन होते हुए सौतेली बहन का सलूक किया है। अब मैं भी उसे सौतेली बनकर दिखाऊंगी। ये कहकर साबिरा गुस्से से पांव पटकती हुई कमरे से बाहर चली गई। जाओ बाबर, उसे समझाओ, मामू फुरकान ने साबिरा के कमरे से चले जाने के बाद कहा। मामू, इस वक्त वो बहुत गुस्से में है, कुछ नहीं समझेगी। जाने क्या से क्या हो जाए, बाबर अली ने मामू फुरकान को बताया। बाबर साहब, क्या हो जाएगा? फयाज हुसैन ने तीखे लहजे में पूछा। कुछ भी हो सकता है। ज़्यादा से ज़्यादा ये हो सकता है कि आप लोग नीलम को तलाक दिलवा देंगे। फयाज हुसैन का लहजा अजीब था। ठीक है, आप दिलवा दें तलाक। ऐसी जिल्लत से तो बेटी का बाप के घर बैठ जाना ही बेहतर है। ये तुम कह रहे हो फैयाज? मामू फुरकान ने मुदाखलत की। अब मामू देखें ना, हमने सारी बात साफ साफ बता दी, अपनी गलती की माफ़ी भी मांग ली, फिर भी इन लोगों का गुस्सा ठंडा नहीं हुआ। अब वो सौतेली बहन बनकर दिखाने की धमकी देकर गई हैं। जाने ये लोग मेरी बेटी के साथ क्या सलूक करें। मेरी बेटी बहुत मासूम और सीधी है। कसूर हमारा है, उसे हमारे कसूर की सज़ा क्यों मिले? अरे कुछ नहीं होगा, मैं साबरा को अच्छी तरह जानता हूँ, वो दिल की बहुत अच्छी है, बस ज़रा गुस्से में आ गई है। 1-2 दिन में ठीक हो जाएगी। अब आप लोग अपने गुस्से पर काबू रखें, किसी का कुछ ना बिगड़ेगा। नीलम मुफ्त में मारी जाएगी, वो पहले ही अजाब में मुब्तला है, मामू फुरकान ने मुलायमत से कहा। फिर मामू फुरकान ने फैयाज और बाबर दोनों को अच्छी तरह समझाया। साबरा और वाजिदा को भी ऊंच नीच समझाई। अब काफ़ी वक्त हो गया था, सर्दी भी बढ़ गई थी। मामू फुरकान ने अपने घर जाने की इजाज़त दी। बाबर अली उन्हें घर तक छोड़ने गया। मामू फुरकान के जाने के बाद साबरा अकबर को अपने कमरे में ले गई और उसको एक एक बात कह सुनाई। अकबर बहुत तवज्जो से अपनी माँ की बात सुनता रहा। नीलम कौन थी और वो किन मरहलों से गुजर रही थी, और ये लोग अकबर से नीलम की शादी करने पर अचानक किस तरह राज़ी हो गए थे। साबरा ने अपने बेटे को ये सारी दास्तान इस अंदाज में सुनाई थी कि वो नीलम को एक वबाल समझने लगे और घबरा कर उसे छोड़ने का फ़ैसला कर ले। लेकिन सारी दास्तान सुनकर अकबर ने एक गहरा सांस लिया और कहा, बस। जब अकबर के दिल में आग न भड़की तो साबरा को बहुत गुस्सा आया। उसके दिल में आग भड़की हुई थी और वो हर कीमत पर वाजिदा से इंतकाम लेना चाहती थी। अब तो उसे नीलम से भी नफ़रत हो गई थी। वो किसी मुलाजिमा की बेटी को बहू समझने के लिए हरगिज़ तैयार न थी। हाँ अकबर, अब क्या करें? साबरा ने पूछा। क्या करना है अम्मी? अकबर ने बात को समझते हुए भी न समझा। कल ये लोग नीलम को अपने साथ ले जाएंगे, साबरा ने बताया। तो ले जाने दें, मैं जाकर उसे ले आऊँगा, अकबर ने मासूमियत से कहा। हाँ, ले जाने में तो कोई हर्ज नहीं, लेकिन मैं चाह रही थी कि ले जा रहे हैं तो बस ले ही जाएं। मैं समझा नहीं। अकबर की समझ में वाकई कुछ न आया। हमेशा के लिए ले जाएं, साबरा ने दो टोक अंदाज में बात की। नहीं, ये कैसे हो सकता है? अकबर घबरा गया। तुझे नीलम को तलाक देना होगी। साबरा के दिल की बात बिल आखिर जुबान पर आ गई। उसका कसूर क्या है? अकबर ने जुर्रात से काम लेते हुए कहा। उसके वालिदैन ने हमसे झूठ बोला, साबरा ने जुर्म बताया। वो वालिदैन ने बोला, नीलम ने तो नहीं, अकबर ने जराह की। नीलम एक मुलाजिमा की बेटी है, मैं उसे अपने घर में बर्दाश्त नहीं कर सकती, साबरा ने दूसरा जुर्म बताया।
امی کچھ بھی ہو میں نیلم کو طلاق نہیں دوں گا، اکبر نے جرات مندی نے فیصلہ سنایا۔ ارے بیوقوف، تجھے پتہ نہیں کہ اس پر جن کا سایہ ہے؟ صابرہ نے اسے خوف زدہ کرنا چاہا۔ امی آپ جن بھوتوں کی کب سے قائل ہو گئیں؟ اکبر نے ہنس کر کہا۔ اکبر مجھ سے بحث نہ کر۔ امی پھر آپ بھی مجھے کسی کام کے لیے مجبور نہ کریں۔ اکبر صابرہ کا بہت لاڈلا بیٹا تھا، کیوں نہ ہوتا، وہ اکلوتا بیٹا تھا۔ صابرہ کو پکی امید تھی کہ وہ اس کی ہدایت پر آنکھ بند کر کے عمل کرے گا اور صبح ہوتے ہی نیلم کو طلاق دے دے گا، اور یہ ممکن تھا کہ وہ ماں کی محبت میں نیلم کو چھوڑ بھی دیتا۔ وہ تو بھلا ہو فرقان ماموں کا، انہوں نے اس گھر میں باد سموع چلتے دیکھ لی تھی، اس لیے انہوں نے جانے سے پہلے اکبر کو اچھی طرح سمجھا دیا تھا، اسے مضبوط کر دیا تھا کہ وہ کسی قیمت پر نیلم کو نہیں چھوڑے گا۔ ساری باتیں سن کر اکبر نے کہا تھا، ماموں اس جن کا کیا ہوگا جو اس پر آتا ہے؟ اس جن کی فکر نہ کرو، اس جن کو میں بھگاؤں گا، ماموں نے یقین دلایا۔ اگر آپ نے جن سے نجات دلا دی تو پھر میں کبھی نیلم کو نہ چھوڑوں گا۔ جب اکبر نیلم کو چھوڑنے پر کسی طرح راضی نہ ہوا تو صابرہ نے اسے غصے سے اپنے کمرے سے چلے جانے کو کہا۔ دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ اکبر خاموشی سے اس کے کمرے سے نکل گیا۔ اکبر کے چلے جانے کے بعد صابرہ تکیے میں منہ چھپا کر رونے لگی۔ اکبر نے صبح اٹھ کر سب سے پہلا کام یہ کیا کہ وہ گاڑی لے کر گھر سے نکل گیا۔ وہ ماموں فرقان کے گھر عزیز آباد جا پہنچا۔ ماموں فرقان دکان پر جانے کی تیاری کر رہے تھے کہ گھر کی گھنٹی بجی۔ ماموں فرقان نے منہ دھوتے ہوئے آواز لگائی، دیکھو بیٹا کون ہے دروازے پر؟ شمشا باورچی خانے میں تھی۔ وہ اپنے ابو کی آواز سن کر دروازے کی طرف لپکی۔ دروازہ کھلا تو سامنے اکبر کھڑا تھا۔ آئیے آئیے اکبر میاں۔ شمشا عمر میں اس سے 2 سال چھوٹی تھی، لیکن رشتے میں اس کی پھوپھی ہوتی تھی، لہٰذا وہ اس رشتے کی مناسبت سے اسے چھوٹا ہی سمجھ کر برتاؤ کرتی تھی۔ سلام پھوپھی جان۔ اکبر اسے جان بوجھ کر بڑا بنانے کی کوشش کرتا۔ جیتے رہو، شمشا بجائے شرمانے کی بڑی ڈھٹائی سے جواب دیتی۔ کون ہے بھئی شمشا؟ ماموں فرقان نے اندر سے پوچھا۔ ابو اکبر آئے ہیں۔ چلو اکبر، اچھے وقت پر آیا ہے، ابھی میں نے ناشتہ بھی نہیں کیا۔ ماموں میں ناشتہ کر کے ہی آیا ہوں۔ کیوں، کیا امی نے گھر سے نکال دیا؟ شمشا نے چھیڑا۔ ہاں، کچھ ایسا ہی سمجھ لیں۔ ناشتے کے بعد اکبر نے ماموں فرقان کو رات کی ساری روادات سنائی۔ ماموں فرقان یہ سن کر پریشان ہو گئے۔ اسی وقت فون کی گھنٹی بجی۔ ماموں فرقان نے جلدی سے اٹھ کر ریسیور اٹھایا اور بڑی ملائمت سے کہا، ہیلو۔ اس ہیلو کے جواب میں ادھر سے جو کہا گیا اسے سن کر ماموں فرقان نے اکبر کو فکر مندی سے دیکھا۔ ماموں کس کا فون ہے؟ ماموں فرقان کو اپنی طرف فکر مندی سے دیکھنے پر اکبر نے پوچھا۔ تمہارے ابو ہیں فون پر۔ کیا کہہ رہے ہیں؟ اکبر نے پریشان ہو کر پوچھا۔ صابرہ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، تمہیں فوراً گھر بلایا ہے، گاڑی تمہارے پاس ہے، صابرہ کو اسپتال لے جانا ہے، ماموں فرقان نے بتایا۔ اسپتال کا نام سن کر اکبر کو سردی میں بھی پسینہ آ گیا۔ کیا ہوا امی کو؟ لائیے ذرا مجھے تو فون دیجیے۔ ماموں فرقان نے خاموشی سے اس کے ہاتھ میں ریسیور تھما دیا۔ جی ابو، کیا ہوا امی کو؟ اکبر گھبرائے ہوئے لہجے میں بولا۔ بیٹے آپ فوراً گھر آئیں، فون پر وقت ضائع نہ کریں۔ اچھا ابو، میں فوراً یہاں سے نکل رہا ہوں۔ اکبر نے کھڑے ہوتے ہوئے ریسیور کریڈل پر رکھا اور ماموں فرقان سے مخاطب ہوا۔ ماموں میں چل رہا ہوں۔ ہاں ٹھیک ہے، تم جاؤ، ہسپتال پہنچ کر جو بھی صورتحال ہو دکان پر مجھے بتا دینا۔ ٹھیک ہے ماموں۔ اکبر نے گھر سے نکل کر عجلت میں گاڑی اسٹارٹ کی اور تیزی سے سڑک پر آ گیا۔ اکبر کے انکار سے صابرہ بہت دل برداشتہ ہوئی تھی۔ صدمہ تو اسے اس بات کا بھی کم نہ تھا کہ نیلم ایک ملازمہ کی اولاد تھی اور واجدہ نے اسے دھوکہ دیا تھا۔ اس صدمے کے ساتھ ہی اکبر نے نیلم کو طلاق دینے سے انکار کر کے صابرہ کو ایک اور عذاب میں مبتلا کر دیا تھا۔
साबरा ये कारी ज़र्ब बर्दाश्त न कर सकी। वो रात भर रोती रही। सुबह कुछ देर को उसकी आंख लग गई थी, फिर उठी तो उससे उठा न गया। वो शायद डिप्रेशन का शिकार थी। उसे फौरन अस्पताल पहुंचाया गया। अस्पताल में फौरी तौर पर उसे ड्रिप लगाई गई, ताकतवर इंजेक्शन और दवाइयात दी गईं। शाम तक उसकी तबीयत बहाल हो गई। फैयाज और वाजिदा 2 बजे की फ़्लाइट से नीलम को ले जाने वाले थे, लेकिन साबरा के अस्पताल पहुंच जाने की वजह से फैयाज ने सीटें कैंसिल करा दीं। दोनों ने अस्पताल जाना चाहा, लेकिन बाबर जानता था कि अगर वो दोनों अस्पताल पहुंचे तो साबरा उन्हें देखकर गुस्से में आ जाएगी। डॉक्टर ने पहले ही तनबीह कर रखी थी कि मरीजा के मिजाज के खिलाफ कोई बात न हो। बाबर अली ने दोनों को नरमी से समझा दिया कि वो अस्पताल न जाएं। डॉक्टर ने मरीजा से मिलने पर पाबंदी लगा दी है। दोपहर को मामू फुरकान अस्पताल पहुंच गए। मामू फुरकान को देखकर साबरा धीरे से मुस्कुराई। मामू फुरकान की शख्सियत ऐसी थी कि उनका चेहरा देखकर लोगों के दिल में फूल खिल जाते थे। उनके अंदर ऐसी मकनातीसी कशिश मौजूद थी, जो भी उन्हें देखता उसका दिल उनकी तरफ खींचता। मामू फुरकान के एहतराम में साबरा उठने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने उसे सख्ती से मना कर दिया। साबरा बेटा, लेटी रहो, उठने की ज़रूरत नहीं, तुम्हें आराम की सख्त ज़रूरत है। हाँ भाई, क्या परेशानी है तुम्हें? मुझे तो कोई परेशानी नहीं। फिर गुस्सा होगा? नहीं, गुस्सा भी नहीं है, साबरा ने अपने चेहरे से बाल हटाते हुए कहा। फिर आप यहाँ अस्पताल में किस खुशी में तशरीफ़ लाई हैं? मामू फुरकान ने हंसकर पूछा। मैं तो खुद नहीं आई, ये लोग मुझे लेकर आए हैं। मैं खुद तो नहीं आई, ये लोग लाए हैं। साबरा ने बाबर और अकबर की तरफ इशारा किया। अगर हम लोग अस्पताल न लाते तो ये अब तक चल बसी होती, बाबर ने मजाक में कहा। हाँ, आप तो यही दुआ करेंगे। साबरा ने बाबर को तिरछी नज़रों से देखा। मामू फुरकान ने लड़ाई के आसार देखे तो फौरन दरमियान में आ गए। अच्छा भाई, लड़ाई नहीं होगी, अस्पताल है, उसे घर समझने की कोशिश न करें। अच्छा बाबर, ये बताओ नीलम का क्या हाल है? नीलम घर में है, वो लोग आज नहीं गए, साबरा की वजह से रुक गए, हो सकता है कल जाएं, बाबर ने बताया। साबरा के बारे में डॉक्टर ने क्या कहा है? मामू फुरकान ने बाबर से पूछा। मेरा ख्याल है कि ये शाम तक यहाँ से निकाल दी जाएंगी, बाबर ने फिर शोखी दिखाई। देखें मामू, उन्हें समझाएं, साबरा ने खफगी से कहा। बाबर, तुम्हारा क्या प्रोग्राम है? तुम अपनी आक़िबत ख़राब करने पर क्यों तुले हुए हो? अच्छा मामू, आप भी क्यों नहीं? आखिर मामू किसके हैं आप? साबरा ने इस मर्तबा मामू फुरकान को भी लपेट में ले लिया। इस बात का एहसास कर लें कि मैं अस्पताल में हूँ। मामू फुरकान कुछ देर और बैठे, खुशगप्पियाँ होती रहीं, फिर वो इजाज़त लेकर चले गए। शाम को डॉक्टर ने साबरा को घर जाने की इजाज़त दे दी, इस हिदायत के साथ कि किसी मसले पर ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, उसके अलावा मुकम्मल आराम की ज़रूरत है। साबरा को खासी निकाहत हो गई थी। वो एक ही दिन में बरसों की मरीज़ा महसूस होने लगी थी। आने से पहले ही साबरा ने बाबर को हिदायत कर दी थी कि वाजिदा और फैयाज मेरे सामने न आए, उनकी शक्लें देख कर ही गुस्सा आने लगता है। बाबर अजीब से सिचुएशन में फंस गया था। एक तरफ बीवी थी, दूसरी तरफ बेटे के ससुराल वाले थे। ससुराल से पहले वो उसकी साली थी, दोहरा रिश्ता था। वो किस तरह उनसे कहता कि साबरा के कमरे में न जाएं। वो आप लोगों की शक्लें देखने की भी रवादात नहीं है। अस्पताल तक तो बात निभ गई थी, वो तो डॉक्टरों के आड़ ले गई थी, मुलाकाती ममनू करार दे दिए गए थे। लेकिन अब जबकि वो घर पर आ गई थी, उन्हें मिलने से कैसे रोका जाता? लेकिन उसके सिवा कोई चारा नहीं था कि फैयाज और वाजिदा को साफ साफ बता दिया जाए। तब बाबर काफ़ी देर तक उन्हें बताने के लिए मुनासिब अल्फाज तलाश करते रहे।
لیکن وہ کتنے ہی میٹھے الفاظ ڈھونڈ لیتا، کیسا ہی رس بھرا لہجہ اختیار کر لیتا، لفظوں کے ہیر پھیر اور لہجے کی تبدیل سے مفہوم تو نہیں بدل سکتا تھا۔ جب واجدہ نے صابرہ کے گھر آنے کے بعد اس کے کمرے میں جانے کی کوشش کی تو بابر واجدہ کا نرمی سے ہاتھ پکڑ کر اسے ڈرائنگ روم میں لے آیا۔ ان کے پیچھے پیچھے فیاض تھا۔ واجدہ، ایک بات کہوں، برا تو نہیں مانو گے؟ بابر نے ملائمت سے کہا۔ نہیں بابر بھائی، آپ کہیں، میں کیوں برا مانوں گی بھلا؟ تم صابرہ کے کمرے میں مت جاؤ، وہ اس وقت پاگل ہو رہی ہے، اسے کچھ نہ دکھائی دے رہا ہے اور نہ سنائی دے رہا ہے، اور جب آدمی کو کچھ دکھائی نہ دے، سنائی نہ دے تو ایسے آدمی کے سامنے جانے سے کیا فائدہ؟ میں جانتا ہوں کہ وہ تمہاری سگی بہن ہے، تمہارا دل اس کے لیے تڑپتا ہوگا، تم اسے دیکھنا چاہتی ہوگی، لیکن واجدہ، ایسے عیادت کا کیا فائدہ جو مریضہ کو تسلی دینے کے بجائے نقصان پہنچا دے؟ صابرہ کو اس بات سے بہت دکھ پہنچا ہے، اب وہ تمہارا، فیاض کا سامنا نہیں کرنا چاہتی۔ بابر نے دل پر پتھر رکھ کر سب کہا۔ یہ سب سن کر فیاض کے چہرے کی رنگت بدل گئی، وہ چور سا ہو گیا۔ واجدہ یہ سب سن کر بے اختیار رو پڑی۔ یہ ٹھیک تھا کہ اس نے نیلم کے بارے میں حقائق نہ بتلا کر غلطی کی تھی، جرم کیا تھا، لیکن اس نے اپنے اس جرم کی صابرہ سے معافی مانگ لی تھی، پھر تو اسے معاف کر دینا چاہیے تھا۔ تب فیاض حسین ایک عزم کے ساتھ آگے بڑھا۔ اس نے صوفے کے نزدیک پہنچ کر واجدہ کے سانے پر ہاتھ رکھا۔ واجدہ! واجدہ نے اپنا سر اٹھایا، اس کی آنکھیں آنسوؤں سے تر تھیں، بمشکل اس کے حلق سے آواز نکلی، جی؟ واجدہ، اپنے آنسو پوچھ لو، اٹھو یہاں سے، چلیں، ابھی وقت ہے، ایئرپورٹ چلتے ہیں، رات کی فلائٹ سے لاہور نکل جائیں گے، چلو جلدی کرو، تیاری کرو، یہاں کافی عزت افزائی ہو گئی ہماری۔ یہ کہہ کر فیاض کمرے سے نکل گیا۔ بابر اسے روکنا چاہتا تھا لیکن روک نہ سکا۔ واجدہ نے آنسو بھری آنکھوں سے بابر کو دیکھا اور بڑے درد سے بولی، فیاض ٹھیک کہہ رہے ہیں بابر بھائی، ہمیں اب اس گھر میں نہیں رکنا چاہیے۔ بابر گونگا ہو گیا، وہ نہ تو یہ کہہ سکا کہ ٹھیک ہے چلے جاؤ، یہ تک نہ کہہ سکا کہ مت جاؤ۔ واجدہ اپنے آنسو پونچھتی اٹھی اور تیز تیز قدموں سے کمرے سے نکل گئی۔ اکبر اپنے کمرے میں بیڈ پر لیٹا ہوا تھا اور اسی اذیت ناک صورت کے بارے میں سوچ کر ہلکان ہوا جا رہا تھا۔ وہ نیلم کو کسی قیمت پر چھوڑنے کو تیار نہ تھا۔ نیلم اس کے خوابوں کی شہزادی تھی۔ اس نے نیلم کے خواب دیکھے تھے اور یہ اتفاق تھا کہ وہ اسے حاصل ہو گئی تھی۔ اب اپنے خوابوں کی شہزادی کو وہ کیسے چھوڑ دیتا؟ اکبر اپنی آنکھوں پر ہاتھ رکھے اپنے لٹتے ہوئے کارواں کے نظارے میں مہو تھا کہ اچانک احساس ہوا جیسے کسی نے اس کا نام لے کر اسے آواز دی ہو۔ وہ ایک دم چونک پڑا۔ چونک کر اس نے اپنی آنکھوں سے ہاتھ ہٹایا۔ دروازے پر نیلم کھڑی تھی۔ آؤ نیلم، میرے خوابوں کی شہزادی، میرے پاس آؤ، اکبر نے جذباتی لہجے میں کہا۔ امی ابو جا رہے ہیں، نیلم نے بیڈ کے نزدیک پہنچ کر کہا۔ مجھ سے انہوں نے تیاری کے لیے کہا ہے۔ کہاں جا رہے ہیں؟ اکبر نے چونک کر پوچھا۔ لاہور، اور کہاں؟ نیلم نے سپاٹ لہجے میں بتایا۔ اس وقت؟ اکبر حیران ہوا۔ ابو بہت غصے میں ہیں، اب وہ یہاں سے فوراً چلے جانا چاہتے ہیں، ویسے جانا تو ہے ہی کل، آج چلے گئے۔ اچھا، اکبر نے ایک گہرا اور ٹھنڈا سانس لیا۔ اور کیا کر سکتا تھا بھلا؟ چند لمحوں تک وہ نیلم کو پلک جھپکائے بنا ٹکٹکی باندھے دیکھتا رہا۔ اس کے اس طرح دیکھنے سے نیلم پوچھی، اس طرح کیوں گھور رہے ہیں مجھے؟ نیلم، تم جانتی ہو نہیں، تم کہاں جانتی ہوگی؟ نیلم، یہ دنیا والے تمہیں مجھ سے چھین لینا چاہتے ہیں، لیکن نیلم، میں نے قسم کھا لی ہے، چاہے کچھ بھی ہو جائے میں تمہیں کھونے نہ دوں گا۔ اکبر نے بڑی آرزوؤں سے میں نے تمہیں حاصل کیا ہے۔ اکبر جذباتی ہو گیا۔ اکبر، میں خود بھی یہی چاہتی ہوں، میں تمہاری ہوں، تمہاری رہنا چاہتی ہوں، نیلم نے بے اختیار کہا۔
جب نیلم اکبر کے ہونے کا عہد کر رہی تھی تو اسی وقت کہیں سے میاؤں کی خوفناک آواز آئی۔ اسے لگا جیسے کسی نے دونوں ہاتھوں سے اس کا گلا پکڑ لیا ہو۔ گلا گھونٹنے کا احساس بس چند لمحوں کے لیے ہوا۔ اس نے اپنے دونوں ہاتھ گلے کے پاس لے کر اوہ کر کے رہ گئی۔ کیا ہوا نیلم؟ اکبر نے اس کی اڑی ہوئی رنگت دیکھ لی تھی۔ کچھ نہیں، نیلم نے اپنی کیفیت چھپا لی۔ گلے میں کچھ خراش سی محسوس ہوئی۔ ابھی میاؤں کی آواز بھی آئی تھی۔ اکبر نے فکر مند ہو کر کمرے میں ادھر ادھر نگاہ ڈالی۔ میں نے نہیں سنی، نیلم نے یہاں بھی جھوٹ بولا۔ اکبر نے بیڈ کے نیچے ادھر ادھر کالے بلے کو تلاش کیا لیکن وہ اسے کہیں نظر نہ آیا۔ کیا امی کو تم لوگوں کے جانے کا معلوم ہے؟ اکبر نے پوچھا۔ نہیں، نیلم نے نفی میں سر ہلایا۔ اچھا، میں جا کر بتاتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ اپنے کمرے سے نکل کر صابرہ کے کمرے میں پہنچا۔ صابرہ بیڈ پر سیدھی لیٹی ہوئی چھت کو گھور رہی تھی۔ امی، خالہ خالو ابھی جا رہے ہیں، اکبر نے فکر مندی سے کہا۔ تو میں کیا کروں؟ جانے دو، صابرہ نے بے نیازی سے کہا۔ امی، آپ ان سے بات کر لینا، اکبر نے ماں کے پاؤں پکڑ لیے۔ بات کرنا تو دور کی بات ہے، میں تو ان لوگوں کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی، صابرہ بولی۔ آخر کب تک؟ ساری زندگی، صابرہ نے بڑے یقین سے کہا۔ کیا تو مجھ سے واقف نہیں ہے؟ اکبر اپنی ماں کی عادت سے اچھی طرح واقف تھا۔ وہ کیا، صابرہ کی ضد سے گھر کا ہر فرد واقف تھا۔ وہ ایک بار جو فیصلہ کر لیتی، صحیح یا غلط، اس پر زندگی بھر کاربند رہتی۔ اب اس نے اپنی سگی بہن اور بہنوئی کی شکل نہ دیکھنے کا فیصلہ کر لیا تھا تو دنیا کا کوئی آدمی اسے اپنا فیصلہ واپس لینے پر مجبور نہیں کر سکتا تھا۔ اکبر خاموشی سے سر جھکائے اس کے کمرے سے نکل آیا۔ وہ چاہتا تھا کہ اس موضوع پر اپنے باپ سے بات کرے۔ وہ بابر کو سارے گھر میں تلاش کرتا رہا۔ بالآخر ڈرائنگ روم میں پہنچا۔ بابر ابھی تک وہیں بیٹھا تھا۔ وہ صوفے پر نیم دراز تھا اور سوچوں میں گم تھا۔ دروازے پر آہٹ سن کر اس نے سر اٹھایا۔ اکبر کو دروازے پر پا کر اس نے سر کے اشارے سے اسے نزدیک بلایا لیکن زبان سے کچھ نہ بولا۔ ابو، اکبر کی آواز میں لرزش تھی۔ میں جانتا ہوں اکبر، تم یہاں کیوں آئے ہو، کیا کہنے آئے ہو، جو ہوتا ہے ہونے دو۔ ابو، وہ لوگ جا رہے ہیں، اپنے ساتھ نیلم کو بھی لے جا رہے ہیں، اکبر نے فکر مندی سے کہا۔ تو جانے دو، نیلم ان کی بیٹی ہے، وہ اپنی بیٹی کو لے جا رہے ہیں، بابر نے لاپرواہی سے کہا۔ لیکن ابو، اس طرح، اکبر کے لہجے میں افسوس تھا۔ اور کس طرح جائیں اس گھر میں؟ ان کی جو عزت افزائی ہوئی ہے اس کے نتیجے میں وہ اس طرح نہیں جائیں گے تو اور کس طرح جائیں گے؟ بابر نے غصے سے کہا۔ ابھی یہ لوگ باتیں ہی کر رہے تھے کہ ماموں فرقان کا فون آ گیا۔ بابر نے ان کی بات سننے سے پہلے گھر کی صورتحال بتائی۔ ماموں فرقان یہ سب سن کر پریشان ہو گئے اور بولے، یہ تو بہت برا ہوا، صابرہ کو کیا ہو گیا ہے؟ اتنی ضد اچھی نہیں ہوتی۔ ماموں، میں کیا کر سکتا ہوں، آپ صابرہ کو اچھی طرح جانتے ہیں۔ اچھا بابر، تم یوں کرو کہ ان لوگوں کو روکو، میں آ رہا ہوں۔ جب تک میں نہ آ جاؤں وہ گھر سے کہیں نہیں جائیں گے۔ نیلم کو ہر قیمت پر روکنا ہے، اسے ان کے ساتھ نہیں جانے دینا۔ کیوں ماموں؟ بابر پریشان ہو کر پوچھا۔ یہ میں آ کر بتاتا ہوں۔ مختصر اتنا سن لو کہ دادا غفور نہیں چاہتے کہ نیلم کراچی چھوڑے۔ اگر وہ ایک بار کراچی سے چلی گئی تو پھر کبھی لوٹ کر نہیں آ سکے گی، ماموں فرقان نے بتایا۔ تفصیل میں آ کر بتاتا ہوں، تم انہیں میرے گھر پہنچنے تک روکے رکھو۔ اچھا ٹھیک ہے ماموں، آپ آئیں، میں انہیں اس وقت تک کے لیے روکتا ہوں۔ ٹیلی فون بند کر کے بابر نے اکبر کی طرف سنجیدگی سے دیکھا اور بولا، بیٹے، واجدہ کو بلاؤ۔ اکبر چاہتا تھا کہ وہ باپ سے ماموں فرقان کے فون کے بارے میں معلوم کر کے انہیں پوچھے لیکن اس کی ہمت نہ پڑی۔ وہ خاموشی سے ڈرائنگ روم سے نکل گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ واجدہ کے ساتھ کمرے میں واپس آ گیا۔ واجدہ کے ہاتھ پر ساڑھی لٹکی ہوئی تھی، شاید وہ اسے طے کرتے کرتے اکبر کے ساتھ آ گئی تھی۔
جی بابر بھائی۔ واجدہ اس کے سامنے سر جھکا کر کھڑی ہو گئی۔ بابر نے دیکھا کہ واجدہ کی آنکھوں میں اب بھی آنسو تیر رہے ہیں۔ بیٹھو واجدہ۔ بابر نے اپنے نزدیک صوفے پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ نہیں بابر بھائی، اب بیٹھنے کا وقت نہیں ہے، اپنے کپڑے سمیٹ رہی ہوں۔ واجدہ، ماموں فرقان کا فون آیا تھا، وہ ابھی آنے والے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے مجھ سے کہ تم لوگ گھر سے نہ جاؤ۔ وہ کچھ نیلم کے بارے میں بھی کہہ رہے تھے، تفصیل وہ خود آ کر بتائیں گے۔ مناسب سمجھو تو آدھا گھنٹہ رک جاؤ، اتنی دیر میں وہ یہاں ضرور پہنچ جائیں گے۔ ماموں فرقان کا نام سن کر واجدہ نرم پڑ گئیں۔ اس نے کہا اچھا ٹھیک ہے۔ یہ کہہ کر وہ خاموشی سے پلٹیں اور کمرے سے نکل گئیں۔ بابر کے کہنے کے مطابق ماموں فرقان آدھے گھنٹے کے اندر اندر وہاں پہنچ گئے۔ انہوں نے واجدہ اور فیاض سے ڈرائنگ روم بند کر کے بات کی۔ بابر علی بھی ڈرائنگ روم میں موجود تھا۔ وہ دونوں ایک منٹ بھی اس گھر میں رکنے کو تیار نہ تھے، جبکہ ماموں فرقان چاہتے تھے کہ وہ رات کی فلائٹ سے لاہور نہ جائیں، انہیں لاہور ایئرپورٹ پر دقت ہوگی۔ ماموں فرقان کے سمجھانے سے وہ اس بات پر راضی ہو گئے کہ رات کی فلائٹ سے واپس نہیں جائیں گے، صبح دن کی فلائٹ سے چلے جائیں گے، لیکن اب یہاں نہیں رکیں گے، رات کسی ہوٹل میں ٹھہریں گے۔ ماموں فرقان پھر اڑ گئے۔ انہوں نے اپنے پرخلوص رویے سے انہیں اس بات پر قائل کر لیا کہ وہ بے شک اس گھر میں نہ رہیں، لیکن ہوٹل بھی نہ جائیں اور رات کو ان کے گھر رہیں۔ پھر انہوں نے نیلم کے بارے میں بھی بات کی، لیکن تفصیلات بتانے سے انکار کر دیا، کہا کہ پہلے میرے ساتھ گھر چلو، وہاں پر بات ہوگی۔ ماموں فرقان نے ایسا پتا پھینک دیا تھا جس کا کوئی توڑ نہ تھا۔ نیلم میں واجدہ اور فیاض کی جان بستی تھی۔ نیلم کے بارے میں انہوں نے ایسی بات کہہ دی تھی کہ اس کے سوا کوئی چارہ نہ تھا کہ وہ ان کے ساتھ چلے جائیں۔ ماموں فرقان تینوں کو اپنے ساتھ لے کر عزیز آباد پہنچ گئے۔ وہ جانتے تھے کہ ان کا گھر ان لوگوں کی نظر میں چھوٹا دکھائی دے گا، لیکن ان کا دل چھوٹا نہ تھا۔ وہ بڑے دل کے مالک تھے۔ ان کا دل دریا اور دماغ سمندر تھا۔ ان کی شخصیت شجر سایہ دار کی سی تھی۔ فیاض حسین اپنے شہر کا ایک بڑا آدمی تھا، لیکن اس میں تکبر نہ تھا۔ یہی حال واجدہ کا بھی تھا۔ واجدہ تو فیاض حسین سے اس معاملے میں 2 ہاتھ آگے تھی۔ وہ اپنے سے چھوٹے لوگوں کی عزت کرنا خوب جانتی تھی۔ اس کی اسی عادت نے تو اسے نیلم دلوائی تھی۔ حسنہ کو اس نے کبھی ملازمہ نہ سمجھا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ حسنہ اس کے حسن سلوک پر مر مٹی تھی اور اپنے جگر کا ٹکڑا اس کے حوالے کر کے چلی گئی تھی۔ کسی نے سچ ہی کہا ہے کہ تلوار کا گھاؤ بھر جاتا ہے، لیکن لفظوں کا گھاؤ کبھی نہیں بھرتا۔ عزیز آباد پہنچ کر واجدہ اور فیاض نے بڑی خوشی کا اظہار کیا۔ ماموں فرقان کے 120 گز کے مکان کی دونوں میاں بیوی نے کچھ اس طرح تعریف کی کہ انہیں اپنا مکان محل معلوم ہونے لگا۔ شمشا نے نیلم کو دیکھتے ہی گلے لگا لیا۔ نیلم بھی اس طرح شمشا کے گلے لگی جیسے وہ برسوں سے ایک دوسرے کو جانتی ہوں۔ ممانی ریحانہ نے بھی واجدہ کو اس طرح ہاتھوں ہاتھ لیا جیسے ان کی آمد کی منتظر تھی۔ گھر میں ایک ہنسی خوشی کا ماحول تھا۔ واجدہ کو اس ماحول میں بڑا سکون ملا۔ جب سے وہ کراچی آئی تھی جیسے پریشانی میں تھی، اس کے دماغ کی رگیں کھینچ رہی تھیں۔ اب جا کر اس کے تنے ہوئے اعصاب کو سکون کا احساس ہوا۔ کھانے سے فارغ ہو کر وہ سب لوگ ایک کمرے میں اکٹھا ہو گئے۔ رات گئے تک خوش گپیاں چلتی رہیں۔ دوسرے دن دوپہر کی فلائٹ سے واجدہ اور فیاض لاہور چلے گئے۔ نیلم کو انہیں مجبوراً چھوڑنا پڑا۔ دادا غفور کی یہی ہدایت تھی۔ ان کا خیال تھا کہ نیلم اگر یہاں سے چلی گئی تو سخت نقصان میں رہے گی۔ وہاں سید پور کا جن اسے کہیں کا نہ رکھے گا۔ دادا غفور چاہتے تھے کہ اس جن سے نجات کے لیے کوئی ٹھوس عمل کیا جائے۔ اس عمل کے لیے نیلم کا نظروں کے سامنے رہنا ضروری تھا۔ اکبر اور بابر ان دونوں کو ایئرپورٹ چھوڑ آئے تھے۔ جاتے ہوئے واجدہ نے نیلم کو
मामू के करीब करते हुए कहा, मामू फुरकान, नीलम को शमशा की तरह समझना, मैं उसे महज आपके सहारे छोड़े जा रही हूँ। हाँ वाजिदा, तुम इत्मीनान से जाओ, नीलम की फिक्र मत करो, ये मुझे शमशा से भी ज़्यादा अजीज़ रहेगी। मामू फुरकान ने ये अल्फाज रस्मन नहीं कहे थे, बल्कि उन्होंने जो कहा था उसे अपने दिल पर लिख लिया था। जब ये लोग गुलशन से निकले तो साबरा को कुछ नहीं बताया गया था। उसने यही कयास कर लिया था कि वाजिदा और फैयाज़ नीलम को लेकर लाहौर जा चुके हैं। उसे नहीं मालूम था कि वो लोग एयरपोर्ट नहीं मामू के घर चले गए हैं, और ये कि नीलम अपने वालिदैन के साथ लाहौर नहीं गई, मामू फुरकान के यहाँ है। और ये बात उसे इस वक्त मालूम हुई जब मामू फुरकान शाम को नीलम के साथ गुलशन पहुँचे। वाजिदा और फैयाज़ 12:30 बजे के करीब एयरपोर्ट चले गए। उनके जाने के बाद 2 बजे के करीब इन लोगों ने खाना खाया। फिर सहपहर को मामू फुरकान नीलम को लेकर दादा गफूर के घर ब्रिंस रोड पहुँचे। दादा गफूर की यही हिदायत थी कि वो नीलम को देखना चाहते थे। ब्रिंस रोड जाते हुए मामू फुरकान नीलम को बगौर देख रहे थे। उन्होंने बस यही कहा था कि दादा गफूर उनके दूर के रिश्तेदारों में से हैं। वो बहुत दिन से बुला रहे थे। हमने सोचा कि चलो उनके घर चला जाए। तुम भी हो, सोचा कि तुम्हें भी साथ ले चलें। तुमने वो इलाका नहीं देखा, तुम्हारी सैर भी हो जाएगी। मामू फुरकान टैक्सी में आगे बैठे हुए थे। पीछे ममानी, रेहाना और शमशा थीं। नीलम इन दोनों के दरमियान में थी। मामू फुरकान ने नीलम को दरमियान में जानबूझकर बिठाया था। टैक्सी तेजी से दादा गफूर के घर की तरफ बढ़ रही थी। मामू फुरकान नीलम को गुजरने वाली सड़कों और उसके नाम बताते जा रहे थे। सदर से निकलने के बाद अचानक नीलम का रंग बदला। उसने घबरा कर मामू फुरकान के कंधे पर हाथ रखा और बोली, मामू, आप मुझे कहाँ ले जा रहे हैं? बेटा, हमने आपको बताया तो था कि हम दादा गफूर के यहाँ जा रहे हैं। नहीं मामू, मैं कहीं नहीं जाऊंगी, मुझे आप यहीं उतार दें, नीलम ने अजीब से लहजे में कहा। मामू फुरकान उसके लहजे की तब्दीली को महसूस कर रहे थे। उन्होंने दिल ही दिल में उसकी परेशानी को देखते हुए उस पर कुछ पढ़ना शुरू किया। रोको टैक्सी, मैं कहीं नहीं जाऊंगी। नीलम ने अचानक दरवाजे की तरफ हाथ बढ़ाया। ममानी रिहाना ने फौरन उसका हाथ पकड़ लिया। मामू फुरकान का उसे दरमियान में बैठाना काम आ गया। इस बात का पूरा अमकान था कि अगर वो किनारे पर बैठी होती तो अब तक कब का टैक्सी का दरवाज़ा खोल चुकी होती। नीलम की बात सुनकर टैक्सी वाले ने फुरकान मामू की तरफ देखा, जैसे पूछना चाहता हो, क्या मामला है? टैक्सी मत रोकना। ये बात मामू फुरकान ने टैक्सी वाले को इशारे से समझाई। मामू फुरकान कुछ पढ़ रहे थे, इसलिए ज़ुबान से कुछ बोलना नहीं चाहते थे। नीलम, परेशान मत हो बेटे, ममानी रिहाना ने उसका सर अपने कंधे से लगाते हुए कहा। नीलम ने अपना सर फौरन ममानी के कंधे से उठा लिया और एक मर्तबा फिर टैक्सी का दरवाज़ा खोलने के लिए हाथ बढ़ाया। मैं कहीं नहीं जाऊंगी, मुझे घर वापस ले चलें। नीलम ने मामू फुरकान से इल्तिजा की। मामू फुरकान ने इशारे से नीलम को करीब आने को कहा, जैसे वो उसे आहिस्तगी से कुछ बताना चाहते हों। नीलम उनका इशारा पाकर जब आगे की तरफ झुकी तो मामू फुरकान ने उसके चेहरे पर जोर से फूंक मारी। नीलम ने एक झुरझुरी सी ली, फिर वो बड़े इत्मीनान से सीट से कमर लगाकर बैठ गई। वो जो उसका दिल बदल गया था और बार बार टैक्सी से उतरने की कोशिश कर रही थी, एकदम झाग की तरह बैठ गई और पूरी तरह खामोश हो गई। ब्रिंस रोड का इलाका शुरू हो चुका था। मामू फुरकान ने बाएं जानिब टैक्सी मुड़वाई और फिर साइड में लेकर गाड़ी रोकने को कहा।
टैक्सी से उतरकर मामू फुरकान ने किराया अदा किया और फिर वो लोग बिल्डिंग की सीढ़ियां चढ़ने लगे। दादा गफूर के घर वालों ने नीलम को हाथों हाथ लिया। नीलम ने इन लोगों को देखकर बज़ाहिर खुशी का इजहार किया, लेकिन उसके चेहरे से परेशानी झलक रही थी। मामू फुरकान ने दादा गफूर के कमरे में जाकर नीलम की आमद और उसकी कैफियत के बारे में बताया और बोले, दादा गफूर, नीलम को जल्द देख लीजिए, कहीं उसकी हालत न बिगड़ जाए। अरे फुरकान, तुम फिक्र न करो, वो अब आ गई है। ये घर किसी किले की तरह है, बिल्कुल महफूज। इस घर में कोई गैर इंसानी मखलूक पर भी नहीं मार सकती। दादा गफूर ने बेनियाजी से कहा। मैं जानता हूँ, मामू फुरकान ने संजीदगी से कहा। जानते हो तो फिर परेशान क्यों होते हो? परेशान इसलिए हूँ कि उसकी माँ उसे मेरे सुपुर्द करके गई है। मैं चाहता हूँ कि उसे खैर हो आफियत से उसके घर पहुँचा दूँ। अच्छा भाई, जरा बुलाओ उसे, दादा गफूर ने कहा। मामू फुरकान फौरन उठे, अंदर कमरे में आए। नीलम दादा गफूर के पोते पोतियों के साथ बातों में मसरूफ़ थी। मामू फुरकान का चेहरा देखते ही वो सहम गई। मामू फुरकान ने उसकी कैफियत महसूस कर लिया, लेकिन उसका इजहार न किया। खुश होकर बोले, हाँ भाई, गप्पें शुरू हो गईं। तुम लड़कियों की एक बात अच्छी होती है, बहुत जल्द एक दूसरे से घुल मिल जाती हो। आओ नीलम, दादा गफूर को सलाम करो, वो तुम्हें याद कर रहे हैं। मुझे मामू? नीलम ने खोए हुए लहजे में कहा। अच्छा ठीक है, मैं चलती हूँ। नीलम कमरे में दाखिल हुई तो उन्होंने गहरी नज़रों से उसे देखा और खुश होकर बोले, नीलम बेटे, आओ, इधर आ जाओ मेरे पास। आदाब दादा, नीलम ने आंखें झुकाए आदाब से कहा। जीती रहो बेटी, दादा गफूर ने दुआ दी। नीलम सिमट कर दादा गफूर के पास चौकी पर बैठ गई। दादा गफूर गांव तकिए से टेक लगाए बैठे। उन्होंने आगे झुककर नीलम के सर पर हाथ रखा और बोले, कैसी हो बेटी? जी ठीक हूँ दादा। दादा गफूर ने अपनी काली वास्केट की जेब में एक 500 रुपये का नोट निकाला और उसकी तरफ बढ़ाते हुए बोले, लो बेटे, ये रख लो। अरे दादा, इसकी क्या ज़रूरत थी? नीलम ने धीरे से कहा। नीलम, तकल्लुफ़ ना करो, फ़ौरन नोट पकड़ लो। तुम बड़ी खुशकिस्मत हो कि तुम्हें मुंह दिखाई के 500 रुपये मिल रहे हैं। ज़रा अपनी ममानी रेहाना से पूछना, वो आज तक रोती हैं कि उसे दादा गफूर ने पहली मर्तबा देखा था तो 100 रुपये निकाल कर दिए थे। मामू फुरकान ने हंस कर कहा। दादा गफूर मुस्कुरा दिए मगर बोले कुछ नहीं। फिर उन्होंने तकिए के नीचे से तस्बीह निकाली और वो अंदर से किसी को आवाज़ देने ही वाले थे कि मामू फुरकान बोले, दादा पानी लाऊं क्या? हाँ, एक गिलास पानी चाहिए, दादा गफूर ने कहा। मामू फुरकान पानी लेने अंदर चले गए। जब पानी लेकर आए तो दादा तस्बीह पढ़ने में मशगूल हो चुके थे। उन्होंने हाथ के इशारे से पानी अपने नज़दीक रखने को कहा। मामू फुरकान ने गिलास चौकी पर रख दिया। तस्बीह मुकम्मल करने के बाद दादा गफूर ने गिलास उठाकर फूंकें मारी और नीलम की तरफ बढ़ाते हुए बोले, लो नीलम, ये पानी पी लो। पानी के गिलास को नीलम ने गौर से देखा। गिलास हाथ में लेते हुए जरा झिझकी। दादा, मुझे प्यास नहीं है। कोई बात नहीं बेटा, जितना पी सकती हो पी लो। नीलम, ये पानी फ़ौरन पी लो, तुम्हारे सर में हर वक्त दर्द रहता है ना, ठीक हो जाएगा, मामू फुरकान ने कहा। अच्छा मामू। नीलम ने दादा गफूर के हाथ से गिलास ले लिया। गिलास को अपनी आँखों के सामने रख कर उसे घूरने लगी। पानी में कुछ पड़ा हुआ है क्या नीलम? दादा गफूर ने पूछा। यही देख रही हूँ, नीलम ने गिलास को बदस्तूर घूरते हुए कहा। लाओ, मुझे दिखाओ, मैं देखूं। मामू फुरकान ने हाथ बढ़ाया। नीलम ने गिलास मामू फुरकान के हाथ में दे दिया।
उन्होंने जरा ऊपर रोशनी में करके देखा। पानी बिल्कुल साफ था, उसमें कोई तिनका वगैरह न था। नीलम, पानी बिल्कुल साफ है, पी लो। मामू फुरकान ने ग्लास नीलम की तरफ बढ़ाया। नीलम ने ग्लास फिर अपने हाथ में लिया और उसे अपनी आंखों के सामने करके बगूर देखने लगी। बेटे, वहम ना करो, पानी पी लो, इस मर्तबा दादा गफूर बोले। लेकिन नीलम ने पानी ना पिया, वो बदस्तूर उसे घूरती रही। मामू फुरकान ने दादा गफूर की आंखों में देखा। दादा गफूर की आंखों में तशवीश थी। नीलम, पानी पी लो, जल्दी करो। मामू फुरकान ने तहकुमाना लहजा अख्तियार किया। इसे तू खुद क्यों नहीं पी लेता? मुझे बेवकूफ़ समझता है? अचानक नीलम का लब ओ लहजा बदल गया। उसने मर्दाना आवाज़ में कहा और उस पानी को मामू फुरकान के मुंह पर फेंक दिया। अब क्या होगा दोस्तों आगे जानने के लिए सुनते हैं खाली घर उर्दू नॉवेल की नेक्स्ट एपिसोड।